बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। अब रुक करते हैं लोधरा का हमारी नुमाइंदा और न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ लोधरा गुलाम मुर्तज़ा पड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक डेप्टी कमिश्नर लोधरा मोहम्मद अशरफ की ज़ेर निगरानी सेक्रेटरी RTA स्टाफ इन एक्शन पब्लिक ट्रांसपोर्ट की कीमत में ओवर चार्जिंग नाकाबिले कबूल। ईद उल फितर के बाद भी ज़ायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाइयों में तेज़ी आ गई। लोधरा में मजमूई तौर पर 710 गाड़ियाँ चेक की गई हैं। ओवर चार्जिंग पर 62 गाड़ियों के चालान किए गए हैं। 25 गाड़ियाँ थानों में बंद। जायद वसूल करदा 65,750 रुपये मुसाफिरों को वापस किए गए। 7 था 23 मार्च के दौरान कानून शिकन गाड़ी मालकान को 1,65,500 रुपये के जुर्माने किए गए हैं। सेक्रेटरी RTA जाहिद हसन ने कहा है कि ईद तातीलात के बाद भी ओवर चार्जिंग की रोकथाम के लिए इंस्पेक्शन का अमल जारी रहेगा। और शामिल करते हैं दीर अपर से ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ज़ियाला की रिपोर्ट के मुताबिक शरकारी मुहिम बामनास्बत यौम पाकिस्तान महकमा लोकल गवर्नमेंट दही तरक्की तहसील वाड़ी ज़िला दीर बाला यौम पाकिस्तान के मौका पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा और डायरेक्टर जनरल लोकल गवर्नमेंट दही तरक्की खैबर पख्तूनख्वा की खुसूसी हिदायत की रोशनी में डेप्टी कमिश्नर दीर बाला और असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा बल्दियात दही तरक्की तहसील वाड़ी ज़िला दीर बाला जनाब मोहम्मद इब्रार साहिब की निगरानी में शरकारी मुहिम का इनेकाद किया गया। इस मुहिम के दौरान असिस्टेंट इंजीनियर जनाब वसीम हैदर साहिब ने अमली शिरकत करते हुए दफ्तर असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट दही तरक्की तहसील वाड़ी ज़िला दीर बाला में लोकार्ड का पौधा लगाकर इस मुहिम का बाकायदा आगाज़ किया। दरख्त लगाना न सिर्फ माहौल को खूबसूरत और खुशगवार बनाता है बल्कि ये माहौलियाती आलूदगी में कमी, कुदरती हुस्न में इजाफा और आने वाली नस्लों के लिए कीमती सरमाया भी है। आइए हम सब मिलकर ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं और अपने इलाके को सरसब्ज़ शादाब बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करें। आज का पौधा कल का साया। खबर शामिल करते हैं काड़ा से मलिक मोहम्मद अरशद कमाल की रिपोर्ट के मुताबिक RPO साहिबाल राना अयाज सलीम का अवामी मसाइल के हल के लिए फील्ड में मुतहरिक किरदार। खुली कचहरियों का सिलसिला जारी। RPO साहिबाल मोहम्मद अयाज सलीम के थाना सदर काड़ा में खुली कचहरी, शहरियों के मसाइल बराह रास्त सुनने गए। इस मौके पर DPO काड़ा डॉक्टर असद एजाज मलही, DSP सदर काड़ा जाहिद शाह, SHO सदर काड़ा रियाज अहमद बट्टी भी मौजूद थे। खुली कचहरी में आने वाले साइलिन को फौरी रिलीफ की फराहमी के लिए मौके पर अहकाम जारी। RPO मोहम्मद अयाज सलीम का पुलिस अफसरान को वाजिया पैगाम, अवामी शिकायत के हल में ताख़ीर हरगिज़ बर्दाश्त नहीं। मेरिट, शफाफियत और इंसाफ की फराहमी हर सूरत यकीनी बनाने की सख्त हिदायत। खानबेला से राना जाहिद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक खानबेला इलाके के मसाइल उजागर करने के लिए सर धड़ की बाजी लगाने से गुरेज ना किया जाए। इन ख्यालात का इजहार राना मोहम्मद कासिम सदर प्रेस क्लब खानबेला ने रईस निसार अहमद चेयरमैन प्रेस क्लब खानबेला की जानिब से दी गई ईद मिलन पार्टी की पुरवकार ज़ियाफत के दौरान प्रेस क्लब एहसानुल हक सदीकी, राना जाहिद इकबाल, राना मोहम्मद अकरम शाहिद, रईस निसार अहमद रईस, हबीब अहमद मलिक, मोहम्मद अरशद नाइश, डॉक्टर मोहम्मद अकील, ख्वाजा मक्की मुस्तफ़ा, कादिर बख्श भट्टी, शेख खलील अहमद दीगर अहदेदारों से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि कलम की ताकत का मुस्बत इस्तेमाल आपके वक़ार में इजाफे का मौजब है। प्रेस क्लब खानबेला एक मुसलमा हकीकत है जिसकी बेहतरीन पॉलिसियों के बदौलत इलाके की वर्किंग जर्नलिस्ट इसका हिस्सा बनने पर फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। प्रेस क्लब खानबेला में नए मेंबर मलिक आसिफ को दोस्तों ने खुश आमदीद कहा और माला पहनाई। एहसानुल हक सदीकी सरपरस्त आला राना जाहिद इकबाल जनरल सेक्रेटरी ने खिताब करते हुए कहा कि तमाम दोस्त अपने इत्तेहाद और भाईचारे की बदौलत एक कुव्वत बन चुके हैं जिसे टकराने की ख्वाहिश रखने वाले हमेशा मुंह की खाएंगे। हमारा मुकाबला किसी ग्रुप पार्टी से नहीं, हमारा मुकाबला इलाके के मसाइल और मज़लूम के साथ जुल्म करने वाले जालिम से है। इस मौके पर रईस निसार अहमद चेयरमैन प्रेस क्लब खानबेला ने तमाम शुरका के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ ईद मिलन शाइया दिया। हारून इस्लाम एक ऐसा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जिसमें माल दौलत को आजमाइश करार दिया गया है, ना कि बर्तरी या तकब्बुर का जरिया। जब माल किसी ऐसे शख्स के हाथ में आता है जो कंजूस, खुद पसंद और बेरहम हो तो वो ना सिर्फ अपनी इज्जत खो देता है बल्कि अपने ख़ानदान, रिश्तेदारों और माशरे में भी रुसवा हो जाता है। शरीयत मथुरा में इस रवैये की सख्त मजम्मत आई है। जमीयत तलबा इस्लाम हारूनाबाद ने तालिब इल्म रहनुमा मलिक जुनैद रशीद अवान ने चट्टान टी ऑफिस में मिरती प्रेस में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है और जो बखल करता है तो वो अपने ही नफ्स के खिलाफ बखल करता है। नबी करीम भी बखल को इंतहाई नापसंदीदा सिफ्त करार दिया है। हदीस शरीफ में आता है कि बखल और ईमान किसी बंदे के दिल में इकट्ठे नहीं हो सकते। और एक और हदीस में फरमाया, कंजूस वो है जिसके पास मेरा जिक्र किया जाए और वो मुझ पर दरूद ना भेजे। तो जब दरूद ना पढ़ने वाले को भी कंजूस कहा गया तो वो शख्स अपने अहलो अयाल और ज़रूरतमंद रिश्तेदारों पर खर्च ना करे, इसका हाल कितना बुरा होगा। जो शख्स अपनी ज़रूरत के बावजूद भी खर्च ना करे, अपने भाइयों, बीवी, बच्चों और वालिदैन पर खर्च ना करे और माल को जमा करके बैठ
بیٹھ جائے وہ در حقیقت اللہ کی نعمت کی ناشکری کرتا ہے. ایسے شخص کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا آدمی کے گناہ گار ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے زیر کفالت لوگوں کو ضائع کر دے. ایسا انسان آہستہ آہستہ غرور اور تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے حتیٰ کہ وہ اپنے آپ کو سب سے برتر سمجھنے لگتا ہے, کسی سے مشورہ نہیں کرتا اور اپنے فیصلوں کو ہی آخری سمجھتا ہے. سکر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف ستیر حسین کی خبر کے مطابق سکر صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ روہڑی کا دورہ. نئی تعمیر کردہ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا. اس موقع پر ڈسٹرکٹ چیئرمین سید کمیل حیدر شاہ, کمشنر سکر عابد سلیم, ڈپٹی کمشنر نادر شہزاد بھی ان کے ہمراہ تھے. عوام کو صاف پانی کی فراہمی سے متعلق اقدامات کا جائزہ. صوبائی وزیر کو پلانٹ کی کارکردگی پر بریفنگ دی گئی. وزیر بلدیات ناصر شاہ نے کہا کہ شہریوں کو صاف پانی کے ساتھ ہر بہتر سہولیات فراہم کرنا ہمارا بنیادی فرض ہے اور انشاءاللہ بہت جلد ہماری حکومت سکر اور روہڑی کے درمیان ایک برج بنا رہی ہے اور پل کے بننے کے بعد ٹریفک کے ایشو بھی ختم ہو جائیں گے. مزید میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا یہ آپ کو سناتے ہیں. اگر پہلی دفعہ ایسا انہوں نے کوئی بیان دیا ہے تو پھر تو میں اس کو ضرور رسپونڈ کروں گا. ہم ان کی چیزوں کو, ان کی باتوں کو سیریس ہی نہیں لیتے. وہ کبھی صوبے بنانے کے لیے لگ جاتے ہیں, کبھی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے لگ جاتے ہیں اور بھی بہت کچھ کہتے رہتے ہیں اور ہم ان کی باتوں کو سیریس نہیں لیتے. پاکستان پیپلز پارٹی اپنا کام کر رہی ہے. کراچی میں بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ کمپلیٹ ہوئے ہیں, کچھ کمپلیٹ ہونے کو ہیں, کچھ شروع ہونے کو ہیں. ہم سب لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں. ہمارا میئر دن رات وہاں پہ کام کر رہا ہے اور چیئرمین بلاول صاحب کی خصوصی ہدایات ہیں کہ کراچی کو بہت زیادہ بہتر کرنا ہے. تو اس وقت بھی وہاں پہ بلینز کی اسکیمیں جو ہیں ان پر کام ہو رہا ہے اور جو روڈ نیٹ ورک ہے, انفراسٹرکچر ہے پورے شہر کا, اس کے لیے بھی ایک پراپر پروگرام دیا گیا ہے جس پہ کام شروع ہو چکا ہے اور ہم اپنا کام کر رہے ہیں. وہ تھوڑے سے دکھی ہیں کوئی گورنر صاحب اور دیگر چیزوں پہ, وہ اب میں ان کو مزید دکھی نہیں کرنا چاہتا. ان کے لیے یہی ہے کہ وہ ایک تو پہلی دفعہ انہوں نے یہ بات نہیں کی, وہ ہمیشہ یہ کہتے رہتے ہیں اور ہم لوگ ان کی باتوں کو سیریس ہی نہیں لیتے. شاہ صاحب, جیسے کہ آپ نے گورنر صاحب کا نام لیا تو گزشتہ جو پہلے گورنر تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عوامی گورنر ہوں, موجودہ گورنر کہہ رہے ہیں میں آئینی گورنر ہوں. وہ الزام پورا پیپلز پارٹی میں ڈالا جا رہا ہے کہ جان بوجھ کر پیپلز پارٹی نے پہلے گورنر کو کارکردگی کے مخالفت میں ان کو امپیچمنٹ ہوئی ہے. دیکھیں, یہ وفاق کا فیصلہ ہے اور وفاقی حکومت کا ہے. اگر گورنر ہمیں مل جاتا, ہمارا کوئی گورنر آتا تو پھر تو یہ الزام ہم پر لگ سکتا تھا. ایک وہ ایم کیو ایم سے ریلیٹڈ تھے, نئے جو آئے ہیں وہ پی ایم ایل این سے ہیں اور میرے لیے دونوں ہی جو ہیں وہ ان کے لیے بہت عزت اور احترام ہے. انہوں نے بھی اپنا وقت پورا کیا, اب یہ نئے ہیں, اب ان کو وقت ملا ہے. پنجاب حکومت نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے, رات 10 بجے تک مارکیٹ. نارنگ منڈی ہماری نمائندہ محمد نذیر ملک کی تفصیلات کے مطابق سیٹھ سعید احمد فاروقی اور سیٹھ شکیل احمد کے بھائی مرحوم سیٹھ خلیل احمد کے چہلم کے موقع پر ختم قرآن دعا کی تقریب ایک نجی شادی ہال میں منعقد کی گئی, جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تفصیلات کے مطابق سیشن جج ارشد محمود, صدر انجمن تاجران سیٹھ شاہد محمود, طارق محمود, زاہد محمود, راشد محمود, اسٹوڈنٹ بک سینٹر والے سمیت دیگر معززین تقریب میں شریک ہوئے. تاہیا سرپرست اعلیٰ امن کمیٹی تھانہ نارنگ چودھری سخاوت علی ڈگرا, حاجی فاروق احمد اوان, شیخ ارشد علی اور دیگر نے شرکت کی, جبکہ شہر اور گردنواز سے ہر مکاتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد نے مرحوم کے صالح ثواب کے لیے دعا میں حصہ لیا. تقریب کا آغاز ضابطہ کرام پاک سے ہوا, جس کی سعادت قاری خالد محمود چشتی نے حاصل کی, جبکہ مشتاق احمد شاہی نے بارگاہ رسالت مآب میں نعت رسول مقبول پیش کی. اس موقع پر خصوصی خطاب کرتے ہوئے مذہبی اسکالر مفتی شہباز رسول نے والدین کی اطاعت اور فرما برداری کی اہمیت پر مدلل اور فکر انگیز بیان کیا. انہوں نے کہا کہ والدین کی خدمت اور ان کی فرما برداری دنیا آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے. تقریب کے اختتام پر علامہ خالد محمود چشتی نے مرحوم سیٹھ خلیل احمد کے درجات کی بلندی اور مغفرت کے لیے خصوصی دعا کروائی. پاک وطن تھانہ ملکہ ہانس کے علاقہ 57 ایس پی میں مکان پر قبضہ کی کوشش کا معاملہ پر درجنوں اہل خانہ اور اہل علاقہ کا مبینہ قبضہ گروپ کے خلاف احتجاج, اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ. متاثرہ عباس نناری نے نمبردار اور اہل علاقہ کے ہمراہ احتجاج کرتے ہوئے بتایا ہے کہ بازر غلام فرید, فلک شیر بکیانہ اور اس کے ساتھی ہمارے مکان پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. ہم 36 سال سے مالک اور قابض ہیں. حکم امتناعی کے باوجود مبینہ قبضہ گروپ 2 دفعہ قبضہ کی کوشش کر چکے ہیں. پولیس جائب قوا پر آئی مگر ہمارا مقدمہ درج نہ ہو سکا. ملزمان باثر ہیں, سیاسی پشت پناہی حاصل ہے. متاثرہ عباس نناری نے وزیر اعلیٰ پنجاب, آئی جی پنجاب, ڈی پی او پاک وطن, دیگر اعلی حکام سے ہمیں انصاف اور تحفظ دیں.
भावलपुर से ब्यूरो चीफ मौसम खान गुपांग की रिपोर्ट के मुताबिक मेंबर कौमी असम्बली मलिक मोहम्मद इकबाल चन्नर ने रेडियो पाकिस्तान भावलपुर की चारदीवारी की तामीर नू का संगी बुनियाद रखते हुए कहा है कि रेडियो पाकिस्तान भावलपुर खिते की तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहा है। ये मनसूबा वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की हिदायत पर शुरू किया गया है, जिसका मकसद इदारे के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाना है। इस मौके पर डायरेक्टर जनरल रेडियो पाकिस्तान सईद अहमद शेख, सदर भावलपुर चैम्बर सैयद जफर शरीफ और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे। मलिक मोहम्मद इकबाल चन्नर का कहना था कि हुकूमत कौमी इदारों की बेहतरी के लिए संजीदा है और ऐसे तरक्याती मंसूबे जारी रहेंगे। भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान गुपांग की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर भावलपुर सईद हसन रजा ने फ्रीद पार्क कमर्शियल एरिया का दौरा किया। उन्होंने पार्क के दाखिली रास्तों को मजीद खूबसूरत बनाया जाएगा और दरख्तों की कटाई और देखभाल पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने शहरी इलाकों में सफाई सुथराई के मयार को बुलंद रखने और अवामी मकामात के खूबसूरती में इजाफा करने को ज़िले इंतज़ामिया की अवलीन तरजीह करार दिया। उन्होंने मजीद कहा है कि शहरी इलाकों की खूबसूरती, सफाई और माहौलियाती बेहतरी के इक़दाम मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रहेंगे ताकि शहरी को एक खुशगवार और महफूज माहौल फराहम किया जा सके। इस मौके पर असिस्टेंट डायरेक्टर PHA राना मोहम्मद मसरूर भी डिप्टी कमिश्नर के हमरा थे। बादशाह डिप्टी कमिश्नर भावलपुर सईद हसन रजा ने एयरपोर्ट के करीब पार्क्स एंड हार्टिकल्चर अथॉरिटी की नर्सरी का मुआयना किया और हदायत जारी की।